बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी इस वीडियो का मौजू है दज्जाल। दज्जाल कब आएगा, दज्जाल इस वक्त कहाँ है और दज्जाल के ज़ाहिर होने से पहले कौन कौन सी निशानियाँ ज़ाहिर होंगी। प्यारे दोस्तों, कुर्ब क़यामत की 10 बड़ी अलामात में से एक अलामत दज्जाल का ज़ाहिर होना भी है। दज्जाल का फितना तारीख़ इंसानी की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक के तमाम फितनों से बड़ा और ख़तरनाक फितना है। इसकी बड़ाई और शिद्दत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हर एक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया। दज्जाल का मतलब है झूठा और फरेबी, और दज्जाल हक के साथ बातिल को मिलाकर झूठ बोलेगा, इसलिए इसको दज्जाल कहा गया है। ये पहले खुद को मोमिन ज़ाहिर करेगा और लोगों को भलाई की तरफ बुलाएगा, लेकिन फिर नबूवत का और आखिरकार खुदाई का दावा करेगा। दज्जाल का हुलिया भी हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस में बयान किया है। दज्जाल एक आँख से काना होगा और इसके माथे पर काफिर लिखा होगा। दज्जाल के हाथ में कवानीन कुदरत, गोया कि तस्खीर कायनात नुक्ता अरूज पर पहुँच चुकी होगी। तमाम इख्तियारात इलाही तकरीबन उसके हाथ में आ चुके होंगे। जो बड़े से बड़े मोजज़े अल्लाह ताला ने नबियों को दिए हैं, वो मोजज़े करके दिखाएगा। वो मुर्दा को ज़िंदा करेगा, मुर्दा लोगों को ज़िंदा करके इनसे बात करेगा। वो खुल सहरा को सरसब्ज़ व शादाब कर देगा। जब चाहेगा जहाँ चाहेगा बारिश बरसाएगा। फासला इसके लिए बेमैनी होगा। इसकी सवारी वो होगी कि जिसके दोनों कानों के दरमियान फासला 80 हाथ का होगा। इसका एक कदम बैतुल मुक़द्दस में होगा और दूसरा मक्का में। इसकी आवाज़ पूरी दुनिया में सुनी जाएगी। वो यानी दज्जाल एक आदमी के 2 टुकड़े करेगा और दोबारा जोड़ेगा तो वो आदमी दोबारा चलने लग जाएगा। आज से 100 साल पहले इंसान दज्जाल के बारे में सोचता था कि वो इतना ताकतवर होगा, मगर आज के दौर में वो सब बातें पूरी हो रही हैं जो हमें दज्जाल के बारे में बताई जाती थी। इस टेक्नोलॉजी के दौर में दज्जाल की सारी निशानियां पूरी हो रही हैं। दज्जाल शैतानी ताकतों का मालिक होगा, दुनियावी ताकतों से माला माल होगा और इन्हीं ताकतों के ज़रिए दुनिया भर में फसाद फैलाएगा। दज्जाल इस वक्त कहाँ है और किस हालत में है, तो इस सवाल का जवाब हमें हदीस की एक रिवायत में मिलता है। कौन सी रिवायत, चलें आपको मैं ये बताता हूँ। हज़रत फ़ातिमा बिन्त कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद अपने मिंबर पर तशरीफ़ लाए और फरमाया कि तमीमदारी पहले नुसरानी थे, वो मेरे पास आए और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और उन्होंने मुझे एक किस्सा सुनाया। वो किस्सा मेरे इस बयान की तस्दीक करेगा कि मैंने कभी तुम्हारे सामने दज्जाल के मुतल्लिक़ क्या कहा था। तमीमदारी ने बताया कि वो एक बड़ी कश्ती में सवार हुए, ऐसी कश्ती जिस पर समुंदर में सफ़र किया जाता था, और इनके साथ कबीला लखाम और जज़ाम के 30 लोग और भी थे। समुंदर के तूफ़ान ने इनका 1 महीने तक तमाशा बनाया और 1 महीने के बाद जब समुंदर का तूफ़ान चला गया और इनको कुछ नज़र आने लगा तो इनको मगरिब की जानिब एक जजीरा नज़र आया। वो सब अपनी छोटी कश्तियों में बैठे और इस जजीरे पर आ गए। तमीमदारी ने बताया कि जब वो लोग इस जजीरे पर उतरे तो वहाँ पर उन्हें एक अजीब व गरीब मखलूक नज़र आई, जो ना तो इंसान थी और ना ही जानवर, और इसके पूरे जिस्म पर बाल थे। हमने इससे पूछा तो क्या चीज़ है। इसने बताया कि मैं जसासा हूँ, दज्जाल का जासूस। तुम लोग मेरे साथ गिरजे में चलो, वहाँ एक शख्स तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। जब हम लोग इसके साथ गिरजे में गए तो वहाँ पर हमने एक बहुत बड़ा और ताकतवर शख्स देखा। इतना बड़ा और ताकतवर शख्स, इस जैसा इंसान हमने अपनी पूरी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखा था। इस शख्स के दोनों हाथ गर्दन के साथ और पैर घुटनों से लेकर टखनों तक जंजीरों से मजबूती से बंधे हुए थे। हमने इस शख्स से पूछा कि तू कौन है, तो इसने कहा
کہ آخر تم لوگوں کو میرا پتہ چل ہی گیا، اب تم لوگ بتاؤ کہ تم لوگ کون ہو۔ تو ہم نے اس کو بتایا کہ ہم عرب کے لوگ ہیں اور ہم سمندر میں سفر کر رہے تھے اور ایک طوفان آ گیا اور ہم 1 مہینے تک اس طوفان میں پھنسے رہے، اور جب وہ طوفان ختم ہوا تو ہم اس جزیرے پر آ گئے۔ اس نے ہم سے پوچھا کہ اچھا بتاؤ بیسان کی کھجوروں کا کیا حال ہے، کیا وہاں کی کھجوروں پر پھل آتا ہے؟ تو ہم نے کہا ہاں آتا ہے۔ اس نے کہا وہ وقت بہت قریب ہے جب اس پہ پھل آنا ختم ہو جائے گا۔ پھر اس نے پوچھا کہ مجھے بحر کبریا کے بارے میں بتاؤ، کیا وہاں پر پانی ہے؟ تو ہم نے کہا ہاں۔ تو اس نے کہا کہ وہ وقت قریب ہے جب اس کا پانی بھی ختم ہو جائے گا۔ پھر اس نے ہم سے تیسرا سوال پوچھا کہ مجھے صغر کے چشمے کے بارے میں بتاؤ، کیا اس میں پانی ہے اور کیا بستی والے اس پانی کے ذریعے اپنی فصلوں کو سیراب کرتے ہیں؟ تو ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے اور بستی والے اس کے پانی کے ذریعے اپنی فصلوں کو خوب سیراب کرتے ہیں۔ پھر اس نے ہم سے چوتھا سوال کیا کہ مجھے آخری نبی کے بارے میں بتاؤ۔ تو ہم نے بتایا کہ وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ کی طرف آ گئے ہیں۔ پھر اس نے ہم سے پوچھا کہ بتاؤ عرب کے لوگوں نے اس نبی سے جنگ کی ہے؟ تو ہم نے کہا ہاں عرب کے لوگوں نے اس نبی سے جنگ کی ہے اور وہ اس جنگ کے اندر ہار گئے ہیں، اور لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس نے کہا کہ سن لو کہ عربوں کے حق میں یہی بہتر تھا کہ وہ ان کی اطاعت قبول کر لیں۔ اور اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں دجال ہوں اور وہ وقت بہت قریب ہے، مجھے یہاں سے نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ اس نے کہا کہ میں یہاں سے نکل کر 40 دن کے اندر پوری زمین کا چکر لگاؤں گا، اور پوری زمین کے اندر کوئی بستی بھی ایسی نہیں ہوگی جہاں میں داخل نہ ہوں سوائے مکہ اور مدینہ کے، کیونکہ ان دونوں جگہوں پر مجھے داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا سا منبر پر مارا اور فرمایا کہ یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے۔ میں تم لوگوں کو یہی بتایا کرتا تھا کہ دجال نہ شام کے سمندر میں ہے اور نہ یمن کے سمندر میں، بلکہ وہ مشرق میں ہے، اور اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کیا۔ حضرت تمیم داری اور ان کے ساتھیوں کی ملاقات دجال سے جس جزیرے پر ہوئی تھی، اس جزیرے کی معلومات آج تک کسی کو بھی نہیں ہے، لیکن اس کے بارے میں کافی دعوے کیے جا چکے ہیں کہ وہ پراسرار جزیرہ کہاں ہے جہاں دجال زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ تو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بحیرہ عرب میں سقطرہ نامی جزیرہ ہی وہ جزیرہ ہے جہاں پر دجال قید ہے۔ جزیرہ سقطرہ ایک بہت ہی عجیب و غریب جزیرہ ہے۔ یہ جزیرہ ملک یمن کا حصہ ہے اور یہ ساحل سے 400 کلومیٹر دور ہے، اور اس جزیرے پر پائے جانے والے پرندے، درخت اور جانور باقی دنیا سے بہت ہی عجیب و غریب ہیں۔ اس جزیرے پر ڈریگن ٹری نامی بہت ہی عجیب و غریب قسم کا درخت بھی پایا جاتا ہے۔ اس درخت کا عرق لال رنگ کا ہوتا ہے اور دیکھنے میں ایسے لگتا ہے جیسے اس میں سے خون نکل رہا ہو۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا دجال اس جزیرے میں قید ہے؟ کیا یہ دعوے سچ ہیں؟ اور کیا اس کا ظہور بہت جلد ہونے والا ہے؟ ان سب باتوں کا علم اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ دوستو، اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں فتنہ دجال سے محفوظ رکھے اور ہمیں اپنے پیارے بندوں میں شامل کرے، آمین۔ امید ہے آپ کو میری یہ انٹرسٹنگ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔